अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरे साथ मौजूद हैं निगरान सदर ईवान तिजारत कुकी के। और माशाल्लाह इन 2 महीनों में बड़े ज़बरदस्त ये मसरूफ़ रहे हैं। और अभी भी आप देख सकते हैं कि इनके चेहरे पे, चूंकि उम्र का भी तकाजा है, चेहरे पे काफ़ी नुमाया नज़र आ रही होगी आपको भी थकावट। तो इनसे थोड़ी सी गपशप करेंगे। बड़ा हंसता मुस्कुराता चेहरा, हमेशा अच्छे मूड में रहते हैं। तो ये क्या कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम नियाज भाई। वालेकुम अस्सलाम जी। क्योंकि आपके स्टोर का नाम है अदनान, तो बार बार मेरे ज़हन में वही आ जाता है। तो क्या कहेंगे, पहले तो अपना एक्सपीरियंस बताइएगा, कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस 2 महीने, कितनी तगदो की, कितने थके हैं? डॉक्टर साहब, पहला तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने तकलीफ़ करके जहाँ आने की ज़हमत गवारा की। तो मेरा मैसेज चूँकि दुकानदार भाइयों के लिए है, मैं सबसे पहले अपने दुकानदार भाइयों को सलाम पेश करता हूँ। उसके बाद कुछ गुज़ारिशात उन लोगों से करता हूँ कि कल का चूँकि जहाँ बाज़ार में बाकी लोग भी अपनी ख़रीदारी करते हैं, लेकिन उसके साथ-साथ ये इलेक्शन की गेम भी एंजॉय करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये बाज़ार एक पुरअमन बाज़ार है और दुकानदार वैसे भी पुरअमन होते हैं। तो ये मेरा 2 महीने का जो पीरियड था, मैंने अपने तौर पे हर वो मुमकिन कोशिश की दुकानदारों को सहूलत पहुँचाने के लिए, उनकी तकालीफ को दूर करने के लिए। जो मसले मसाइल थे, इंशाअल्लाह मैंने हद्दल वसा कोशिश की है कि उनको मसाइल को हल करने की कोशिश करेंगे। तो चूँकि आज हमारा आखिरी दिन है, कल हमारा इंशाअल्लाह पोलिंग डे है। तो इस वक़्त दोनों ग्रुप जो हैं बड़े एक्टिव हैं और अपने तौर पे अपने ग्रुप की तरफ दुकानदारों को माइल करने की कोशिश करते हैं। अच्छा है कि इस तरह की गेमी बाज़ार के अंदर होनी चाहिए। तो हमने बाकी बातें तो हाजी सैफ रहमान साहब ने तकरीबन कर दी हैं, लेकिन मैं अपने तौर पे एक दफ़ा फिर कहता हूँ कि ये इलेक्शन है, इलेक्शन को इलेक्शन की हद तक रखें। माशा ये 2 दिन हैं, 4 दिन हैं, उसके बाद अगर हमारे मसाइल इकट्ठे हैं, दोनों ग्रुपों के मसला ये है कि वो एक मसाइल दुकानदारों के हल करने के लिए आ रहे हैं। तो एक जज़्बा रख के वो आ रहे हैं और इंशाअल्लाह जो ग्रुप भी आप वो दुकानदार भाई मुतहब करेंगे, वो इंशाअल्लाह आपका फ़ैसला बेहतर फ़ैसला होगा। तो मैं चूँकि कल संडे है, छुट्टी का दिन भी है, तो अपने तौर पे हमने तमाम प्रोसेस कल के लिए कंप्लीट कर लिए है। सिक्योरिटी के हवाले से भी कल इंशाअल्लाह सुबह 9 बजे हमारी पोलिंग शुरू होगी और शाम 4 बजे तक रहेगी। उसके बाद चूँकि हमारा पोलिंग ऑफिस जो है वो तौहीद रोड पे राजा होटल है, तो इंशाअल्लाह जो ही बक्से हमारे पास आने शुरू हो जाएँगे, तो तकरीबन 4 बजे हम इसको सील कर देंगे। चूँकि सिक्योरिटी का मसला है, हम सिर्फ़ उनके पोलिंग एजेंट को आने की इजाज़त होगी, उसके बाद ये मीडिया वालों को इजाज़त होगी, लेकिन उसके बाद हम किसी को ऊपर आने की इजाज़त नहीं देंगे। तो मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारे साथ ताउन करें और इस प्रोसेस को ठीक तौर पे मुकम्मल करने की आप भी कोशिश करेंगे, हम भी कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। तो माशाल्लाह, ये तो आपने लोगों के लिए एसओपीज़ जारी की। अपने हवाले से बताइएगा कि आपका 2 महीने का एक्सपीरियंस और काफ़ी थका देने वाले मामलात थे। चूँकि पूरे बाज़ार को देखना और फिर साथ में आपकी मसरूफ़ियत, आप हैं भी अकेले। तो कौन-सी चीज़ में आपको ज़्यादा मुश्किलात नज़र आई? देखें, दुकानदारों के मसले जो होते हैं ना, वो सबसे दुकानदार ये चाहते हैं कि हमें कोई डिस्टर्ब ना करे। तो मैंने अपने तौर पे मैं यहाँ इस मौके पे मीडिया वालों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। टीएमओ साहब का, टीएमओ साहब ने तो मेरे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन किया, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। पुलिस वालों को डीएसपी साहब, एसएचओ साहब और एसपी साहब और जितने भी उनके फोर्सेस हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरे साथ बहुत बड़ा ताउन किया। और एसी साहब से भी मेरी गुज़ारिश होती रहती थी, तो उन्होंने भी इंशाअल्लाह मेरे साथ बहुत बड़ा ताउन किया। मैंने जो ये 2 महीने का टाइम गुज़ारा है, तो मैंने मसरूफ़ अपने काम के अलावा मैंने इसको बाज़ार को बहुत ज़्यादा टाइम दिया है। तो मैं मैं फिर एक दफ़ा कहता हूँ कि ये जो मैंने ये रजिस्ट्रेशन का अमल किया है, ये भी लोग कहते थे कि यार आप इसको प्रोसेस को साल तक नहीं कर सकते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे शेर जवान नौजवान हैं,
میرے ساتھ کام بھی کرتا ہے، اسپتال میں کام کرتا ہے وہ زبان، اس نے بڑے اچھے طور پہ 10-15 دنوں کے اندر اندر اس پروسیس کو مکمل کیا. اور اس طرح نہ صرف میں نے شٹر کی بلکہ میرے پاس پورے بازار کا گودام کا بھی ریکارڈ موجود ہے. تو میں تو چونکہ جی میرا جو تھا یہ والنٹیئرلی تھا، لوگوں نے مجھ پہ اعتماد کیا تھا. آج جو دونوں گروپ برسر سرکار ہیں ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، میں ان دونوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ دونوں نے جہاں میرے سلیکشن کا پروسیس تھا تو میں ان دونوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ دونوں نے مجھ پہ اعتماد کیا. تو میں انشاءاللہ یہ کوشش کروں گا کہ ان دونوں کے اعتماد پہ پورا اتروں. اور میں ایک دفعہ ان دونوں گروپوں سے، سر بلند خان سے اور عطا اللہ بھائی سے، ان کی ٹیم سے گزارش کروں گا کہ اس کو پرامن ماحول میں کرنے کی آپ بھی کوشش کریں، ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی ناچاکی نہ ہو، کوئی اس طرح کا جھگڑا نہ ہو. اور چونکہ ہم اس کو اچھے طور پہ ایک مثالی طور پہ انشاءاللہ اس کو الیکشن کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا، ایک بات جو میں انتہائی ضروری سمجھتا ہوں، یہ چونکہ ہم جو سوال کرتے ہیں وہ لوگوں کے منہ کی بات ہوتی ہے. فائنانس کے حوالے سے ہر جگہ پریشانی ہوتی ہے. ہم بھی ادارے چلا رہے ہیں، ہماری اپنی دکانیں ہیں، ادارے ہیں، تو فائنانس کے حوالے سے ہم کافی پریشان رہتے ہیں. بازار کے لیے بھی فائنانس کے حوالے سے جو چوکیدارہ وغیرہ اکٹھا ہوتا ہے، تو اس حوالے سے آپ کو بھی مشکلات پیش آئی ہیں؟ نہیں جی، الحمدللہ. چونکہ سر بلند خان نے جس وقت میں نے حلف اٹھایا تھا تو اس وقت ایک انہوں نے بڑے اچھے طور پہ اچھے ماحول میں مجھے ایک لسٹ دی تھی. اس لسٹ کے مطابق جو لسٹ انہوں نے دی تھی کہ منتھلی جو ایوان تجارت کو جو آتا ہے اس کی مد میں آتا ہے چوکیداروں سے. چونکہ بازار کے اندر ٹھیکیدار ہیں مختلف سیکٹروں کے، وہ ٹھیکیدار اپنے طور پہ جمع کرتے ہیں، انہوں نے اپنے چوکیدار آگے رکھے ہوئے ہیں. اور کچھ ظاہر ہے ایک بندہ رسپانسبلٹی لیتا ہے، اس کی بازار کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے اس ٹھیکیدار کی. تو اس نے اپنے طور پہ چوکیداروں کو 17,000 دیتا ہے یا جو بھی دیتا ہے. اس کے علاوہ ظاہر ہے ایک بندہ رسپانسبلٹی قبول کرتا ہے تو اس کی اپنے طور پہ بھی وہ اپنے رکھتا ہوگا. لیکن ایوان تجارت کو اس میں سے صرف 24,000 روپے ملتے تھے. نہیں، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو مشکلات تو نہیں ہوئی؟ کوئی ایسے لوگ تو نہیں ہیں کہ جو نہیں دیتے ہوں شٹر کا جو بھی؟ ذرا یہ تو دیکھیں ڈاکٹر صاحب، یہ تو مسئلہ ہے بازار میں ہے. صحیح. کیونکہ بعض دکانداروں کے اکثر 2-3 جگہوں میں اس طرح مسئلہ آیا تھا تو پھر میں نے جا کے خود اس کو حل کیا. کیونکہ بعض ٹھیکیداروں کو یا چوکیداروں کو یہ مسئلہ پیش آتا ہے کہ ایک بندے کے 5 شٹر ہیں یا 6 شٹر ہیں تو 6 شٹروں کے 900 بنتا ہے، 900 نہیں دیتا 500 دیتا ہے نا. صحیح. تو یہ مسئلہ اس موقع پہ بھی آیا تھا کہ جو دکاندار نہیں دیتا تو اس کو اور ڈالنے کا حق نہیں دینا چاہیے. لیکن میں نے چونکہ کہا کہ یہ پروسیس جو ہے پچھلے کئی سالوں سے چل رہا ہے تو میرا تو شارٹ ٹائم تھا، تو میں اس موقع پہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس طرح کا کوئی مسئلہ ہو، ایک دکاندار کا مسئلہ ہو. ووٹنگ پہ ٹائم پہ ہو سکتا ہے کہ ایک گروپ جو دکاندار چوکیدارہ نہیں دیتا وہ ایک گروپ کا ہو، دوسرے گروپ کا ہو. ظاہر ہے اس وقت تو ماحول اس طرح گرم ماحول ہوتا ہے تو اس طرح کو بدمزگی کا خطرہ تھا. اس لیے پھر ہمارے آپس میں میٹنگ ہوئی، ٹھیکیداروں سے میٹنگ ہوئی. اس ٹھیکیداروں نے، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے میری بات مان لی کہ چلو اس طرح کرتے ہیں کہ الیکشن ہو جائے. الیکشن کے بعد اس کو انشاءاللہ جو مسئلہ مسائل ہیں، جو آنے والی کابینہ ہوگی، جو آنے والا صدر ہوگا، اس کے ساتھ ہم بھی والنٹیئرلی اس کے ساتھ بیٹھ کے اور اس درمیان میں عزیز الرحمان صاحب کو بلائیں گے، میں خود بیٹھوں گا، کوشش کریں کہ یہ مسئلہ جو ہے خوش اسلوبی سے حل ہو جائے. ماشاءاللہ. بس اصل میرا کوشچن تھا یہی، اور یہی میں پوچھنا چاہ رہا تھا. مجھے اس حوالے سے چونکہ ہم بھی بازار میں رہتے ہیں، ہم بھی تجارت کرتے ہیں، ہم بھی تاجر ہیں اور میڈیا سے بھی تعلق ہے، تو چونکہ بازار میں دیکھتا رہا ہوں کہ اس حوالے سے کافی ساری کنٹروورسیز پائی جاتی تھیں. تو آپ نے بھی میرے سوال کا بڑا ہی اچھا آپ نے ایکسپلین کیا. تو یہ لوگوں کے منہ کی بات تھی. واقعی اسی طرح ہے کہ اس میں بدنظمی ہے، لوگ نہیں دیتے ہیں یا ان سے کسی ٹیکنیکلٹی کی طریقے سے ان سے نکالا جاتا ہے. بہرحال آپ کو بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. کوئی خاص میسج دینا چاہیں؟ میں میسج یہی دینا چاہتا ہوں کہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہمیں پرامن رہنا چاہیے. ہمیں پرسکون زندگی پسند ہے تو ہم انشاءاللہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے دکانداروں کو پرسکون رکھنا چاہتے ہیں. تو میں
दुकानदार भाइयों से एक दफ़ा फिर, चूँकि मेरी गुज़ारिशात जो हैं वो दुकानदार भाइयों के लिए, तो इलेक्शन कमिश्नर साहब ने भी रिक्वेस्ट की थी, मैंने फिर एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपनी रूटीन से हट के अगर आप 10 बजे आते हैं तो कोशिश ये करें कि आप पौने 9 बजे तक पहुँच जाएँ, क्योंकि अगर आप नहीं पहुँचेंगे तो ये प्रोसेस हमारा थोड़ा डिस्टर्ब होगा। तो चूँकि आजकल दिन भी छोटे हैं, तो इस वजह से हम कहते हैं कि जल्दी शाम हो जाती है, तो हम कहते हैं कि जल्दी हमारा जो प्रोसेस है, काउंटिंग जो होगी वो इंशाल्लाह ये जल्दी ख़त्म हो जाए, चूँकि अपने वोटर्स को भी, अपने उसको वोटर को भी उसके रिज़ल्ट का इंतज़ार रहता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि ये प्रोसेस जो है जल्दी कंप्लीट हो जाए। तो बहरहाल मैं डॉक्टर अतीक जान साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, तमाम मीडिया वालों को शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुख्तलिफ मौक़े पे हमारी मदद की, हमारी रहनुमाई की। उन लोगों को कन्वे करना, मैसेज कन्वे करना उनके ज़रिए हमारे लिए आसान हो जाता है। तो मैं एक दफ़ा फिर तमाम मीडिया वालों को, कि जितने भी चैनल्स हैं, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, और इंशाअल्लाह हम आपके शुक्रगुज़ार रहेंगे। दुआ भी करें कि हमारा ये प्रोसेस जो है, हम मिल के इलेक्शन कमिश्नर साहब के साथ, उनकी टीम के साथ, अपने जितने प्रिजाइडिंग है, जितने सिक्योरिटी का मसला है, जितने हमारे जी पोलिंग एजेंट हैं, चीफ पोलिंग एजेंट इस वक्त मेरे पास बैठे हैं। एक ग्रुप की तरफ से अयूब भाई हैं और दूसरे ग्रुप की तरफ से यूसुफ भाई हैं, ये भी मेरे पास बैठे हैं, मेरा पैगाम सुन रहे हैं। इसलिए मैं गुजारिश करूँगा कि इंशाअल्लाह ये हमारे साथ ताउन करेंगे। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, तमाम दुकानदार भाइयों को भी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया।